اپنے بڑے بڑے مشورے سننے ہوں گے. خان صاحب کی بلا فیصلہ کیجیے گا کہ چوتھے مشورے میں اس نے فیصلہ کیا ہے ایسے بلند ہاتھ مل سکتا ایسے بلند اور دعا لڑکی چوتھے مشورے تھے ایسے بلند ہاتھ ہے حیدر کے لال کے رکھا ہو جیسے عرش پری کو سنبھال کے. شیعہ ماں کا بیٹا یا
फिट तो मैं कि बोलना नहीं, बिल्कुल चुप चाप फिट बोलना नहीं, काबू ले जो पर एक काम कर, मैं अपनी आंख मेरी आंखें छुपाऊंगी, तेरा दिल दे नली नली करने के मजबूर कर सी, तेरी आंख मेरी आंखें जा गई, तेरे मेरा वादा हो गया, तेरा दिल नली नली करने के मजबूर कर। अब्बास ने बात कही, वो कहते हैं अब्बास 10 लाख के सामने आके फरमाते हैं, हिम्मत है किसी में तो कोई आंख उठाए, है शौक लड़ाई का जिसे सामने आए, लड़ना तो बहुत दूर है बस नैन मिलाए। سید نجم الحسن شاہ صاحب نوتک اور ان کے بعد جناب سید عامر عباس